अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। मुफ्ती कवी साहब के चचा जान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बार बार एक ही बात की तकरार की गई कि मुफ्ती अब्दुल कवी के खिलाफ एक साजिश के तहत उनको नीचा दिखाने के लिए पूरी एक गेम प्लान बनाया गया था। साजिश करने वाले कौन थे, साजिश क्यों की गई, उसकी वजह जो उन्होंने बताई है, जो मुझे तो समझ नहीं आई कि मतलब कैसे ये वजह आप बयान कर सकते हैं, लेकिन चले फिर भी जो उन्होंने बात की मैं आप तक पहुंचा देता हूं। उन्होंने कहा है कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की शोहरत से, जो कि आलमी शोहरत थी, मतलब लोकल शोहरत नहीं थी, सिर्फ मुल्क में वो मशहूर नहीं थे, वो आलमी सतह पर बहुत मशहूर थे, उनकी शोहरत को कम करने के लिए उनके खिलाफ साजिश की गई। ये सब कहां हुआ, कैसे हुआ, आइए आपको बताता हूं। छोटा सा पस मंजर इसका। आपको याद होगा मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को एक थप्पड़ लगा है, जनाटेदार थप्पड़ लगा है। उस थप्पड़ के बाद जो है वो एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी जागी। थप्पड़ लगाने वाली हरीम शाह और उनकी कजन थी, उन्होंने जाके बाकायदा तौर पे प्लान करके वीडियो बनाई और उनको थप्पड़ रसीद किया। कहा यह गया कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब बड़ी नाजेबा हरकतें करते थे और बड़े ही गलत जुमले अदा किया करते थे। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की इससे पहले मुतादिद वीडियो सामने आ चुकी हैं। हाल ही में एक और वीडियो सामने आई जब ये वाकया हुआ, उसके बाद जब वो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब ये फरमा रहे हैं, उसमें देखा जा सकता है कि उनको कौन सी शराब पसंद है। कहते हैं मुझे पेरिस की शराब पसंद है और न जाने क्या क्या। वहां पर भी जो 7 खवातीन मौजूद हैं उनमें से एक हरीम शाह है, दूसरी उनकी दोस्त या कजन है। कहने का मकसद ये है कि ये पूरी कंट्रोवर्सी जो है और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुफ्ती अब्दुल कवी के चचा ने की है, उसकी वजह ये थप्पड़ वाली कंट्रोवर्सी है। आगे समझ। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब कुछ दिनों से गायब, किसी को नजर नहीं आ रहे। उसकी वजह यह है कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को उनके घर में नजरबंद कर दिया गया है। किसने किया है? उनके चचा और उनके बाकी रिश्तेदारों ने किया है। ये कौन बता रहा है? ये खुद उनके चचा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता रहे थे। एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आपने सुनी होगी, अच्छी बात है। नहीं सुनी तो आप मेरी ये वीडियो देखें, आपको जो उसका लुब्बे लुबाब है, जो माखे से जो खुलासा है, वो इस वीडियो से पता चल जाएगा। लेकिन इस पर मेरा एक अपना नुक्ता नजर है, वो मैं साथ साथ देता रहूंगा। आपको अच्छा लगे सौ बिस्मिल्लाह, ना अच्छा लगे आपकी तनकीद सर आंखों पे। लेकिन जनाब आगाज वो करते हैं, उनके चचा साहब जो हैं, प्रोफेसर अब्दुल वाहिद नदीम साहब उनका नाम है। वो कहते हैं, मैं आपको एग्जैक्ट अल्फाज नहीं है, मफहूम बता रहा हूं, कि दुश्मनाने इस्लाम बर्दाश्त नहीं कर पाए कि एक आलिम दीन इतनी बुलंदी पर, शोहरत की इस बुलंदी पर पहुंच गया है कि सिर्फ मुल्क में नहीं, मुल्क से बाहर आलमी सतह पर उनको जाना जाने लगा है। अब आपको बताया ये जा रहा है बेसिकली कि जो कुछ मुफ्ती अब्दुल कवी साहब कर रहे थे, जिस तरह की हरकतें वो करते थे, वो एक साजिश में फंसे हुए थे, जो कि उन लोगों की रचाई हुई थी जो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की शोहरत से बड़े परेशान थे। और इस तरह के लोगों ने कवी साहब का, यानी मुफ्ती कवी साहब का सहारा लिया और अपनी सस्ती शोहरत को आगे बढ़ाया। यानी मुफ्ती कवी साहब जो है वो बहुत मशहूर थे और ऐसे लोग जिन्होंने साजिश की उनके खिलाफ, वो खुद भी मजीद मशहूर होना चाहते थे। लिहाजा उन्होंने एक आलमी शोहरत याफ्ता आलिम दीन को फंसाया, अपने जाल में फंसाया, एक साजिश बुनी और फिर उसका सहारा लेते हुए खुद को मशहूर किया। इशारा वाज़े तौर पे हरीम शाह और इस तरह की दीगर खवातीन की तरफ है। मैं एक दफ़ा आपको बात क्लियर कर दूं कि ये जो खवातीन जिनके साथ जोड़ा जा रहा है मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को, कोई दूध की धुली ये भी नहीं है, कोई इतने कोई अच्छे काम इनके भी नहीं है, इनकी भी कोई हरकतें इतनी अच्छी नहीं है। लेकिन इन पर तनकीद ज़्यादा इसलिए नहीं हो रही कि वो तो कहती हैं भाई हम हैं ही ऐसी, लेकिन यहाँ पर मुफ्ती थे, आलिम दीन थे, इसलिए इन पर तनकीद ज्यादा हो रही है। खैर आगे बढ़े जनाब। उन्होंने ये भी कहा कि जनाब मुफ्ती कवी साहब को अब साजिश का आगाज कैसा होता है, साजिश का फर्स्ट स्टेप क्या था, ये चचा जान बता रहे हैं। उन्होंने कहा जनाब मुफ्ती कवी साहब को ऐसे प्रोग्राम्स में बुलाना शुरू किया गया जिनमें दीन की बात नहीं होती थी, खवातीन होती थी, लिहाजा मुफ्ती साहब जो है वो उनके साजिश का हिस्सा बन गए। मैं पहली बात तो ये कर दूं, अब यहां पे मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखने जा रहा हूं कि हुजूर प्रोफेसर साहब, आप जिस तरह से आलमी साजिश और ये साजिश और वो साजिश कह के मुफ्ती कवी साहब को एक्सोनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं ना, आपने खुद कहा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि 64 से 65 साल मुफ्ती साहब की उम्र है। छुन्ने काके नहीं है वो, कुछ चोचो मोचो वाले बच्चे नहीं है वो, कि कोई भी औरत, ये लड़कियां की क्या उम्रें होगी? मुफ्ती साहब उनकी आधी उम्र से भी ज्यादा के हैं, ये उनकी आधी उम्र से भी कम की हैं। ये मुफ्ती साहब को नचा रही थी, मुफ्ती साहब नाच रहे थे। ऐसे ही है ना जी। यानी इल्म दीन हासिल करने के बाद, मुफ्ती का लक़ब टाइटल पाने के बाद, मुफ्ती का ओहदा पाने के बाद, कितना बड़ा ओहदा होता है एक मुफ्ती का जो फतवा जारी कर सकता है। वो चंद दिनों पहले की काकियां वो मुफ्ती साहब को नचा रही थी और वो नाच रहे थे, है ना। और ये आलमी साजिश थी
اور یہ کون سی عالمی شہرت تھی مفتی قوی صاحب کی؟ مجھے اپنے ایمان سے بتا دیں، میں اپنے دیکھنے والوں سے سوال کر رہا ہوں، مفتی قوی صاحب کی وجہ شہرت کیا تھی؟ آپ مجھے بتا دیں آج کیا تھا ان کا علم تھا، ان کا بیش بہا علمی سمندر تھا جو ان کی وجہ شہرت تھا؟ کون سی ایسی انہوں نے کتابیں لکھی ہوں گی، لیکن کون سی ایسی شہرہ آفاق کتاب لکھی جس کی وجہ سے مفتی قوی صاحب پہلے مشہور ہوئے اس کتاب کی وجہ سے، اور بعد میں اس شہرت کو کم کرنے کے لیے یہ لڑکیاں میدان میں آ گئی؟ مفتی قوی صاحب کی وجہ شہرت ہی یہی چھلولا پن تھا ان کا۔ ان کو جو ٹی وی پہ بلایا جاتا تھا، اور میں بہت شرمندہ ہوں اس بات پہ، میں بھی ٹی وی کا حصہ ہوں، ان کو بلایا جاتا تھا اسی وجہ سے کہ ان کی وجہ شہرت ان کا یہ چھچولا پن جس کو آپ کہہ لیں یہ تھا، اور یہ حرکتیں کرتے تھے، ٹی وی والوں کی ریٹنگ آ جاتی تھی یا سوشل میڈیا والوں کی ریٹنگ آ جاتی تھی، اس لیے ان کو بلایا جاتا تھا۔ اور کیا ان کی وجہ شہرت ہے، ان کا ترہ امتیاز اس کے علاوہ اور کیا تھا؟ آپ کہہ رہے ہیں جناب ان کی عالمی شہرت سے خائف ہو کر لوگوں نے سازش کی؟ نہیں جناب، پھر کہا جاتا ہے کہ جی اس وقت صورتحال ہے وہ یہ ہے، ان کے چچا جان ہی بتا رہے ہیں کہ چونکہ انہوں نے اتنی عظمت والے خاندان کی عزت پہ داغ لگایا، لہٰذا اس وقت ان کا ماہر نفسیات سے علاج جاری ہے، ان کا موبائل فون ان سے لے لیا گیا ہے، ان کو گھر میں نظر بند یا مبہوث کر کے رکھا گیا ہے، ان کو ہیبیس کارپس یا حبس بے جا میں رکھا گیا ہے۔ پہلی بات تو یہ کام آپ کر نہیں سکتے۔ آپ کون ہوتے ہیں کسی جیتے جاتے بندے کو آپ ایک کمرے میں لاک کر کے رکھیں؟ مفتی کبھی میں لاکھ پرابلمز ہوں گی، لیکن یہ کام اسٹیٹ کر سکتی ہے، پولیس کر سکتی ہے، آپ نہیں کر سکتے۔ آپ کسی کو نظریں بند کر کے نہیں رکھ سکتے، ایک بات۔ دوسری بات یہ، اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو ماہر نفسیات کو دکھایا جا رہا ہے کہ ان کا نفسیاتی مسئلہ ہے۔ دیکھیں انتہائی ادب کے ساتھ، چونکہ آپ نے خود فرمایا اپنی پریس کانفرنس میں کہ آپ نے ان سے یا آپ کی شورا نے ان سے مفتی کا ٹائٹل لے لیا ہے، ہی از نو مور مفتی ناؤ، تو میں اب کھل کے بات کر سکتا ہوں۔ میرا خیال ہے ٹھرکی ہونا اس کا نفسیات سے تعلق نہیں ہے، اس کا تعلق صرف اس چیز سے ہوتا ہے کہ آپ کے دل سے خوف خدا جا چکا ہے آپ کے دل سے خوف خدا جا چکا ہے۔ اس کا ایک ہی حل ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ جائیں مکے جائیں، جا کے اللہ کے گھر کی زیارت کریں، مدینے جائیں، روضہ رسول پر جا کے معافی مانگیں، اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں۔ یہ کہنا کہ ماہر نفسیات کو اس لیے دکھا رہے ہیں تاکہ یہ پردہ ڈل جائے ان تمام چیزوں پہ جو پہلے قوی صاحب کرتے رہے کہ دیکھیں جی وہ تو نفسیاتی پرابلم تھا۔ دیکھیں ایک شخص جو پاگل ہو، جس کا نفسیاتی مسئلہ ہو، وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے نا، اور وہ جو کچھ کرتا ہے اس پہ فرد جرم عائد نہیں ہوتی۔ یہ دنیا کا قانون ہے، اسلام کا بھی قانون ہے، دنیا کا بھی قانون ہے کہ اگر شخص ذہنی حالت میں نہیں تھا، اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں تھی، اس میں اگر وہ بڑے سے بڑا جرم یہاں تک کہ قتل بھی کر جائے تو اس کو سزائے موت نہیں ہوتی، اس کا علاج کرایا جاتا ہے، کیونکہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اس نے اپنی اصل حالت میں ایسا نہیں کیا۔ لہذا مفتی صاحب جو کارنامے انجام دیتے رہے، مجھے بتائیں کیا سازش کیا تھی؟ وہ جو ان کی ٹیلی فون پہ کیا کہتے ہیں واٹس ایپ ویڈیو کالز جو لیک ہوئی ہیں، میری شہزادی میں آپ کے ماتھے پہ بوسہ دینا چاہتا ہوں، یہ کون سی سازش تھی جو ان کو مجبور کر رہی تھی ایسے کام کرنے کے لیے؟ یہ کون سی سازش تھی جو ان کو ٹک ٹاک بنانے پہ مجبور کرتی تھی؟ کوئی کسی کو میرے بھائی آج کی دنیا میں مجبور نہیں کر سکتا، کوئی کسی کا ہاتھ پکڑ کے نہیں لے کے جاتا۔ اگر کوئی لڑکی کسی کے ساتھ پائی جاتی ہے، کوئی لڑکا کسی کے ساتھ پایا جاتا ہے، اپنی مرضی سے جاتا ہے، کوئی کسی کو مجبور کر کے نہیں لے کے جاتا۔ تو یہ منجن مت بیچیے خدا کے لیے کہ ایک تو ان کا نفسیات کا مسئلہ تھا، اور پھر وہ عالمی شہرت تھی ان کی، اس عالمی شہرت کو نیچا دکھانے کے لیے ان کے خلاف سازش رچی گئی۔ تھڑک پن کی کوئی عالمی شہرت نہیں ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے۔ لیکن جناب اب یہ کہا جا رہا ہے کہ دوبارہ وہ میرے سامنے آ گئے وہ الفاظ کہ جناب لوکل شہرت کے مالک لوگوں نے سوچا کہ انٹرنیشنل شہرت پانے والے شخص کی امیج کو خراب کیا جائے، اور مفتی صاحب نے ایسی بھی باتیں کہی ہیں چونکہ ان کو نفسیات کا مسئلہ ہے، انہوں نے ایسی بھی باتیں کہیں جو سچ نہیں ہیں، مگر قوی صاحب ان کو بڑا بڑھا چڑھا کے اور فخر سے پیش کرتے تھے۔ یہ ذکر ہو رہا ہے اس ویڈیو کا جہاں پر قوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے فلاں شراب پسند نہیں ہے تو فلاں شراب پسند ہے، میں فلاں شراب پیتا ہوں تو یہ تو وہ، مطلب ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ مفتی صاحب شراب نہیں پیتے مگر ایسے ہی پھڑے مار رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں اس پہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دوں گا، مجھے نہیں پتا وہ پیتے تھے کہ نہیں پیتے تھے۔ اگر یہ کہہ رہے ہیں نہیں پیتے تھے تو ٹھیک ہے، نہیں پیتے ہوں گے بھائی، ہمیں اس بات کا پتہ نہیں ہے، یہ تو مطلب تحقیقات ہوں گے تو پتہ چلے گا۔ لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ ان کے ان رویوں کو ڈیفینڈ کرنا یہ کہہ کے کہ ان کے خلاف عالمی سازش ہے، تو یار یہ بات کچھ جمی نہیں، کچھ مزہ نہیں آیا۔ تو حضور اس پہ آپ لوگ اگر اپنا فیڈ بیک دینا چاہیں ضرور دیجیے گا کہ کیا میں جو بات کر رہا ہوں ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ آپ اس کو اگر رد بھی کرتے ہیں تب بھی سر آنکھوں پر، اور آخر میں ایک دفعہ پھر اگر آپ چاہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کریں۔ اللہ نگہبان۔